रहीम खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। इब्रार साहब ने बड़ा दिलचस्प सवाल किया है। वो कहते हैं मैं अच्छा खासा हूँ, दिखने में भी अच्छा हूँ, बोलने में भी अच्छा हूँ, कद काट भी अच्छा है, पर मुझसे लोगों के साथ ताल्लुकात नहीं बनते। आप इतने सारे लोगों के साथ ताल्लुकात कैसे बना लेते हैं? और आपके पास इतने लोगों के नाम हैं, इतने लोगों की कहानियाँ हैं, आपको याद कैसे रहते हैं? तो इब्रार साहब, गुजारिश ये है, ये तो ज़िंदगी की प्रायोरिटी होती ना। लाइक कल शाम को मैं कारवान इल्म फाउंडेशन, फैसल टाउन में इनका ऑफिस है, इनके जो सीईओ हैं उनका नाम है खालिद इरशाद सूफी। अच्छा, इनको मैं बहुत अरसे से जानता हूँ। लाइक ये एक ख़वातीन का डाइजेस्ट होता था, उसके एडिटर थे और बड़े मेहनती थे। यानी अब भी वो जर्नलिस्ट, उनका जो असल तारुफ था। फिर उन्होंने इस कारवान को ज्वाइन कर लिया, इसके वो मैनेजर बने, डायरेक्टर बने, अभी उसके सीईओ हैं बहुत मेहनती। ये अदारा बच्चों को और बच्चियों को जो कॉम्पिटेंट होते हैं उनको स्कॉलरशिप देता है। गिलगित से लेके कराची तक वो ढूंढते हैं, उनके क्वाइफ फिर जाकर टेस्ट करते हैं, फिर उनका स्कॉलरशिप होता है। और इतनी सारी दुआएं मिलती हैं। बुनियादी तौर पर तो ये एजाज क्रैश साहब ने स्टार्ट किया था, फिर मुजीब रहमान शामी साहब, SM जफर साहब, वकास एहसानुल्लाह वकास साहब और बहुत सारे लोग उसके शामिल। अच्छा, इनका एक वेबसाइट भी है, साथ इनका यूट्यूब चैनल है जिसमें मुख्तलिफ लोगों की वो करते हैं, इंट्रोड्यूस करते हैं। तो 2-3 रोज से मेरा चल रहा था इनके साथ, लेकिन टाइम हमारा 4 बजे का तय होता था, कभी वो नहीं कभी मैं नहीं। तो कल फिर मैं टाइम पे पहुंचा। और लेकिन उससे पहले, ये चंद रोज पहले उम्रा करके आए थे, उसकी मुबारकबाद दी। ये तुर्की गए थे, तो तुर्की में इनके साथ मिसहैप हो गया, किसी ने इनका पर्स चोरी कर लिया और इनका पासपोर्ट और कार्ड सब ज़ाया हो गए। और वो जो 4-5 घंटे थे बहुत तकलीफ वाले थे। जब अपनी वो स्टोरी सुना रहे थे, उन्होंने चाय भी मंगवाई, उन्होंने उसके साथ जो लवाजमात थे वो भी मंगवाए। इतने में कोई और मेहमान आ गए, तो उन्होंने उनके लिए, उनके साथ बच्चा था उसके लिए सैंडविच मंगवाए, उनके लिए बोतल मंगवाई। इसी दौरान अपने वो 1-2 कैमरामैन को, अदनान साहब थे, उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे थे। अच्छा, जब भी आपकी ज़िंदगी में लोगों का दिल रखना आपको आ जाए तो आपके दोस्त बनने लग जाते हैं। दोस्त बनाने की कैटेगरी अलग है, दोस्त छोड़ने की और छुड़वाने की कैटेगरी अलग है। इसे हम बात करेंगे तफसील से। आज मैंने सोचा मैं आपको, जैसे मैं ख़वातीन को बताता हूँ कि ज़िंदगी में रिश्तों के डूज होते हैं, डोंट्स होते हैं, इसी तरह आप चूँकि सवाल इब्रार का है, मर्दाना डिब्बे का है, तो इब्रार साहब सीधी सीधी आपसे बात करते हैं। आपके कहते हैं ना, हार्ट टू हार्ट, आई टू आई कॉन्टैक्ट। जिंदगी में कुछ काम कभी मत कीजिए, आप अकेले नहीं रहेंगे। ये जो आपको गिला है ना कि आप अकेले हैं, दोस्त आपके नहीं बनते या छोड़ देते हैं और आपके साथ उनकी नेटवर्किंग नहीं हो पाती। सो जिंदगी में जब भी आपको इंसानों से डीलिंग हो, और इंसान आपके जैसे नहीं होते, सबका लाइफस्टाइल अलग होता है, तालीम अलग होती है, खानदान अलग होता है, शक्लें अलग होती हैं, पसंद और नापसंद अलग होता है। उसी के बीच में आपने कुछ कॉमन चीजों को ढूंढना होता है। ये कॉमन चीज आपकी और उसकी मोहब्बत हो सकती है, ये कॉमन चीज आपकी और उसकी दरगुजर हो सकती है। यानी कुछ चीजें आपकी अच्छी उसको नहीं लगे, कुछ आप उसकी आपको अच्छी, तब भी एक दूसरे के साथ आप उसको आप इग्नोर करोगे। दोस्ती में कुछ डॉन्ट्स हैं, ये शादी में भी है, ये हर रिश्ते में भी है। सो अगर आप नोट करना चाहें तो नोट कर लें, दिल की स्लेट पे लिखना है तो वहां लिख लें, और अपनी आंखों में कहीं सजाना है तो वहां लिख लें। वैसे आंखों में सितारे सजे अच्छे लगते हैं, डॉट्स तो कहीं और रखने चाहिए। रिश्ते में कभी सख्ती मत करें, जब भी सख्ती होगी डोर खिंचेगी और टूट गई तड़क करके रिश्ता टूट जाएगा। अगर एक को थोड़ा लिवरेज देना पड़े तो दें। नंबर 2, रिश्ते में कभी, दोस्ती में, रिश्ते में कभी बदलिहाजी ना करें। यदि आप आगे पीछे हो गए और उसमें आप गुस्से में उस लिहाज को छोड़ दें कि जो लिहाज इनफैक्ट मजबूती होता है, ताकत होता है ना जी। बदलिहाजी अब बच्चों की करोगे तो उनके दिल से उतर जाओगे, उनकी मोहब्बत में ही रहोगे। तो बदलिहाजी रिश्तों में, बदलिहाजी दोस्ती में, बदलिहाजी जॉब में, तीनों जगह पे सूट नहीं करती। चौथी बात, कभी मजाक में भी अब्यूज ना करें, दूसरे को भी कभी इजाजत ना दें, ना वो उसको लेगा। अच्छा, अब्यूज करने में आपकी पूरी पर्सनैलिटी डैमेज हो जाती है, चाहे उसको करें या किसी और को करें। आपको उसकी पार्टी का सरबराह अच्छा नहीं लगता। होता दोस्तों में
آپ اے پارٹی کے ہیں وہ بی پارٹی، کبھی اس کے محبوب کو یا اس کے لیڈر کو میں نے تو اصول یہ بنایا کہ جہاں زیادہ دوست ہوں، یعنی پولیٹیکل بات ہو بھی رہی ہو تو میں اس سے ڈسکشن سے اوائڈ کر جاتا ہوں۔ جو دوسروں کے محبوب ہیں ہم نے دوستی چلانی ہے، ان کے محبوبوں کی لاتیں ٹانگیں نہیں توڑنی، نہ ان کے سر کاٹنے، تو بلا وجہ بندہ کیوں۔ اچھا اسی طور پہ دوستوں میں کبھی نہ کبھی ناکامی ہو جاتی ہے، کبھی آپ پیچھے رہ گئے، کبھی کوئی جاب سے نکال دیے گئے، کبھی کوئی قصور ہو گیا، کبھی کوئی محبت کا بریک اپ ہو گیا، آپ کو پتہ ہوتا ہے، یا دوست بتا دے گا یا کوئی اور بتا دے گا۔ تو زندگی میں رشتے بچانے والے لوگ پرانی غلطی کا، کوتاہی کا تانا نہیں دیتے۔ یہ تانا چاہے بندہ 6 فٹ کا ہو یا 5 فٹ کا، یہ تانا اس کو کھا جاتا ہے، تانا اس کو انفیکٹ چھوٹا کر دیتا ہے، اپنی نگاہوں میں بھی، دوسرے کی نگاہ میں سے لگتا ہے میں بے وقت ہو گیا۔ اچھا جہاں آپ بے وقت ہوں آپ رشتہ کیوں چلائیں گے؟ آپ اس جگہ جانا چھوڑ دیں گے، آپ اس کی شکل دیکھنا چھوڑ دیں گے، آپ اس کی طرف مڑ کے دیکھنا چھوڑ دیں گے۔ اچھا اسی طور پہ یاد رکھیے کہ دوستی میں کبھی دوسرے کے خواب ہیں ان کو ڈینائی مت کیجیے، اس کی حوصلہ شکنی مت کیجیے۔ if he is willing to join کوئی آرگنائزیشن جوائن کرنا چاہ رہا ہے، کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے، تو اگر آپ کوئی پازیٹیو ان پٹ دے سکتے ہیں تو ضرور دیجیے، نیگیٹو مت دیجیے، اس کی حوصلہ شکنی نہیں کرنی۔ اچھا اسی طور پہ جو اس کے رشتے ہیں، اس کے قریبی، کبھی ان کی بھی آپ نے بے لحاظی نہیں کرنی، چاہے اس کی بیوی بچے ہوں۔ ہوتا ہے بعض دفعہ فلاں کے نمبر کم آئے، اس نے بتا دیا، تو آپ اس کے بارے میں کوئی سخت لفظ استعمال نہیں کرنا، یہ آپ کو ڈسگریس کر دے گا۔ بات اور بھی مزیدار ہے اور بھی ضروری ہے، جہاں لوگ بیٹھے ہوں وہاں اپنے دوست کی بات کو کاٹے مت، یعنی اس کو بے وقت مت کیجیے۔ اس کی بات سے آپ کو اختلاف ہے، چپ رہیے، آپ سے پوچھا اس سے بالکل 100% دوسری بات دے دیں، اس وقت اس کی طرف نہ دیکھیں۔ اس کو آپ نے اس کی بات کو نہ کاٹنا ہے، نہ زمین پہ گرا کے اس کی بے وقتی کرنی ہے۔ اسی طور پہ یاد رکھیے کہ جن لوگوں میں ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، یعنی ویسے اچھے ہوں گے، جی چاہا تو منہ بدل لیا، جی چاہا تو خوش ہوئے، جی چاہا تو اگلے بندے کو بہت بےقراری کے ساتھ اور استواری کے ساتھ سنبھال لیا۔ سو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے یہ بھی آپ کو ناقابل قبول، ناقابل اعتبار بنا دیتا ہے۔ اور ایٹیٹیوڈ لڑکیوں میں ہو یا لڑکوں میں ہو، دوستوں میں ہو یا عزیزوں میں، جہاں جہاں ہوگا خراب ہوگا۔ اپنے دوست کو کبھی بے وقت کسی جگہ ذکر کرتے اس کی غیر موجودگی میں اس کی امپورٹنس بڑھائیے، اس کو بے وقت نہیں کرنا، یعنی اس کی کسی غلطی کوتاہی کی وجہ سے آپ وہاں لیٹ ڈاؤن اس کو نہیں کر، اس تک پہنچ جائے گی بات، پھر آپ کیا کرو گے۔ دو باتیں یہ کہ کبھی دوستی میں، مذاق میں بھی آپس میں ہاتھا پائی نہیں کرنی۔ یہ ہاتھا پائی مار پیٹ تک بھی جا سکتی ہے، یہ ہاتھا پائی سخت ہاتھ لگے تو اگلے بندے کو اس کی بے عزتی بھی ہو جاتی ہے۔ سو لڑکیوں میں یا لڑکوں میں کبھی مذاق میں، دوستوں میں ہاتھا پائی تک بات نہ جانے دیجیے۔ اور جو آخری بات ہے، دوستی ہمیشہ جن چیزوں سے چلتی ہے ان پہ الگ بات کریں گے، لیکن یہ جو کنجوسی ہے، خست ہے، آپ کا خسیس ہونا، یہ دوستی کو مار دیتا ہے۔ دوستوں پہ خرچ کرنا ہوتا ہے، دوستوں پہ آپ وقت خرچ کرتے ہو، محبت خرچ کرتے ہو، دوستوں پہ سرمایہ خرچ کرتے ہو، اور ان کے رشتوں کے لیے بھی اور ان کے پیاروں کے لیے بھی جب وہ آتے ہیں تو آپ آؤٹ آف دی وے جا کے ان کے لیے اہتمام کرتے ہیں۔ یہ ساری جتنی چیزیں ہیں جو آج میں نے آپ کو بتائی، ان سب کے ساتھ بڑا سا نو ہے۔ تو نو کہیں گے تو ڈونٹس ہیں، یہ نہیں کرنے والی چیزیں بھی بہت ساری ہیں، ان پہ ہم الگ بات کریں گے تاکہ ابھی آج آپ کو یہ یاد رہیں گے۔ اچھا اس میں کچھ چیزیں آپ اپنی مرضی سے بھی شامل کریں، وہ ایسے کہ جن دوستوں سے آپ کی کٹی ہوئی یا لوگ آپ سے ناراض ہوئے، ممکن ہے کچھ پرسنلائزڈ وجوہات بھی ہوئی ہوں، وہ بھی مجھے ضرور بتائیے، کمنٹس میں بتا دیجئے کہ خود آپ نے کیا دیکھا ہے کہ کن چیزوں سے، کن حرکتوں سے، کن باتوں سے دوستیاں ٹوٹتی ہیں۔ یا جیسے بعض دفعہ ہوتا ہے آپ کسی کا راز نہیں رکھتے، راز آگے پہنچا دیتے ہیں تو بھی دوستی ٹوٹ جاتی ہے۔ سو یہ بڑا سا نو ہے۔ ان ساری چیزوں کو اب آپ کیسے یاد رکھتے ہیں؟ کسی واقعے کے حوالے سے یاد رکھیں یا سیدھے یاد رکھیں، اور اپنے برین کو انسٹرکشن دینی ہے کہ میں نے یہ کام نہیں کرنا۔ انشاءاللہ آپ کو کبھی کہیں سے انکار نہیں ہوگا، اور دوستوں کے حلقے میں آپ کی محبت اور پذیرائی ہمیشہ ہوتی رہے گی۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔